अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका होस्ट ज़ुहैब आरिफ और आज हम मौजूद हैं मीरपुर ज़ात कश्मीर में। इस वक्त हम नाज़रीन मीरपुर ज़ात कश्मीर में जबीर होटल पे मौजूद हैं। यहाँ पे आज साबिर अंसारी एडवोकेट जिन्होंने कश्मीर की आज़ादी के लिए काम किया, कश्मीर की आज़ादी के लिए वो लड़ते रहे, तो उनकी आज दूसरी बरसी यहाँ पे मनाई जा रही है। तो अभी हम यहाँ पे लोगों से बात करते हैं और जानते हैं कि उनके साबिर अंसारी एडवोकेट मरहूम के हवाले से क्या जज्बात हैं। जी प्रोग्राम की शख्सियत के हवाले से है, उनकी जो रियासत जम्मू कश्मीर की तहरीक आज़ादी के हवाले से जो खिदमात हैं उनको कभी फरामोश नहीं किया जा सकता। मेरा काफ़ी वक्त उनके साथ अंसारी साहब की चैम्बर में अच्छा वक्त गुजरा, मुलाकात भी होती रही। मैं जब भी जाता रहा वो इंतहाई शफ़क़त के साथ पेश आते रहे। उनका हुस्न इखलाक एक बेमिसाल था। बार के अंदर आज उनके कोलीग भी मौजूद हैं, यकीनन वो भी बात करेंगे, उनसे भी हम उनके इखलास के बारे में जानेंगे। साथ कि जम्मू कश्मीर एक अलग रियासत है और इसकी पहचान आज़ाद और खुद मुख्तार खुशहाल रियासत है, और इस रियासत को हमने आज़ाद और मुख्तार और खुशहाल करना है। जब इस मिशन को हमने समझा, इस सोच को हमने समझा, तो हमने देखा कि अगर एक नौजवान को आज जिस जबर का सामना है, आज जिस मुश्किलात का सामना है, कि अगर आप वतन की आज़ादी की बात करते हैं तो आपको गद्दार या एजेंट का करार दिया जाता है, आपके रास्ते में रोड़े अटकाए जाते हैं। के वासियों को, मीरपुर के लोगों को, आज़ाद कश्मीर के लोगों को उसी सोच और फिक्र के साथ इनका उसी तरह साथ देना चाहिए। और मैं उम्मीद करता हूँ कि हम भरपूर तरीके से आज के मसाइल के लिए मीरपुर के लोगों का उसी तरह साथ देंगे। और मेरी दुआ है कि अल्लाह ताला साहब अंसारी साहब को जन्नतुल फिरदौस में आला मकाम अता फरमाए। तो नाज़रीन, इस वक्त यहाँ पे हमारे साथ सुप्रीम कोर्ट बार के सदर मौजूद हैं, इनसे हम बात करते हैं। सर, ये जो आज यहाँ पे मीरपुर में साबिर अंसारी एडवोकेट साहब मरहूम के हवाले से एक तकरीब मुनक्किद की गई है, उनकी दूसरी बरसी मनाई जा रही है, इस हवाले से आप क्या कहना चाहेंगे? उन साबिर अंसारी एडवोकेट साहब के बारे में आप क्या कहना चाहेंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया, आपने एक और रियत पसंद के बारे में मुझे सवाल किया। साबिर अंसारी साहब ये समझ लें कि एक नज़रिए का नाम था। उन्होंने अपनी सारी ज़िंदगी इस असूल पर गुजार दी कि ये जो कश्मीर है इसको ख़ुद मुख्तार स्टेट के तौर पे होना चाहिए, और इस जदोजहद में उन्होंने सारी अपनी जो लाइफ थी वो इस पर गुजार दी, और इस नज़रिए पे वो ता दम मर्ग जो है वो कायम व दायम रहे, और ख़ुद मुख्तार कश्मीर के लिए वो सारी ज़िंदगी काम करते रहे। तो मैं समझता हूँ कि ये उनका जो नज़रिया था ये बहुत कश्मीर से उनके लगाव का एक नतीजा था। और वो जितना अर्सा ज़िंदा रहे, जिस वो जॉब में भी रहे, तो कभी उन्होंने अपनी जॉब को ऐसा नहीं आड़े आने दिया कि इसकी वजह से शायद उनकी जॉब चली जाए। वहाँ भी वो खुद मुख्तार कश्मीर के नज़रिए का प्रचार करते रहे, और उसके बाद वहाँ से जब रिटायरमेंट उनकी हुई उसके बाद वो कश्मीर के ये काफ़ी दफ़ा जेलों में भी गए इस नज़रिए के प्रचार की वजह से। चूँकि रियत पसंदों को अक्सर हमारे देश में जो है वो जेल का सामना करना पड़ता है। गिलगित बल्तिस्तान में इन्हें तहरीक कश्मीर आज़ादी के हवाले से काफ़ी काम किया, तो इसलिए मैं समझता हूँ कि ये हमारा एक एसेट थे, और इनका जो नज़रिया था ये इसके लिए लोगों को जो आज तजदीद रेफरेंस मुनक़्क़द किया गया है, ये बेसिकली एक तजदीद ऐद होती है, ताकि जिसका कोई नज़रिया होता है उसको उसकी औसाफ बयान किया जाए और उसको दोबारा ज़िंदा रखने के लिए लोगों को अवेयरनेस दी जाए। जी नाज़रीन, जैसे इस वक्त हमारे साथ यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट बार मौजूद थे, इनसे हमने बात की साबिर अंसारी एडवोकेट मरहूम के हवाले से। अभी उनके और दोस्त भी इस तकरीब में मौजूद हैं, अभी उनसे भी बात करते हैं, उनकी भी राय लेते हैं। जी।
تو ناظرین اس وقت یہاں پہ ہمارے ساتھ توقیر گیلانی صاحب موجود ہیں، ان سے ہم بات کرتے ہیں۔ سر آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ آج صابر انصاری ایڈوکیٹ صاحب کی دوسری برسی منائی جا رہی ہے، اس وجہ سے آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ جی، صابر انصاری صاحب جو ہے وہ ریاست جموں کشمیر کی جو آزادی کی تحریک ہے اس کے بانی رہنما ہیں، اور ایک طویل سٹرگل ہے ان کی اور ان کے خاندان کی اس تحریک کے لیے اور اس ریاست جموں کشمیر کے لوگوں کے لیے۔ اور وہ ایک ایسے آدمی تھے جو سیز فائر لائن کے دونوں اطراف جو ہے جن کے نہ صرف یہ کہ سیاسی اور سماجی سطح پہ تعلقات تھے بلکہ ان کا ایک اچھا خاصا انفلوئنس تھا۔ تو ان کے جانے سے اس تحریک کو ایک ناقابل تلافی نقصان ضرور پہنچا ہے، لیکن وہ اتنا کام کر کے گئے ہیں اور اپنے آنے والے جو ان کے فالوورز ہیں وہ اس تحریک کو جو ہے وہ کامیابی کی طرف لے کے جائیں گے۔ آج ان کی دوسری برسی کے موقع پر ہم ان کو زبردست خراج عقیدت پیش کرتے ہیں۔ جی ناظرین، جیسا کہ اس وقت ہم ادھر صابر انصاری ایڈوکیٹ صاحب کی دوسری برسی کی تقریب میں موجود تھے، ابھی یہاں پہ ان کے صاحبزادے سعد انصاری صاحب بھی موجود ہیں، ہم ان سے بات کرتے ہیں اور ان کی بھی رائے لیتے ہیں۔ جی تو ناظرین اس وقت یہاں پہ ہمارے ساتھ صابر انصاری ایڈوکیٹ مرحوم کے بیٹے سعد انصاری صاحب موجود ہیں۔ سر، جیسا کہ کہا جاتا ہے جنت ماؤں کے قدموں کے نیچے ہے، تو باپ جو ہے وہ اسی جنت کا دروازہ ہوتا ہے۔ آج آپ کے والد صاحب جو صابر انصاری ایڈوکیٹ مرحوم کی دوسری برسی منائی جا رہی ہے، آپ کیا کہنا چاہیں گے اس موقع پہ؟ بہت بہت شکریہ زہیب بھائی، جزاک اللہ آپ کا، آپ یہاں تشریف لائے۔ دیکھیں جی، یہ بڑا مشکل سوال ہے، اس کا جواب آپ اس شخص سے نہیں لے سکتے کہ جس کی جو چھت ہے وہی اس کے سر پر جو ہے وہ نہ رہے۔ باپ ایک جو ہے اس کا ایک مرتبہ، ایک مقام ہے، اور میں یہی کہوں گا کہ اللہ تعالیٰ میرے والد صاحب کو ان کی بخشش فرمائے، ان کے درجات بلند فرمائے، اور جو انہوں نے اس ریاست جموں کشمیر کی قوم کے لیے جو کردار ادا کیا، جو اس قومی تحریک کے لیے انہوں نے اپنی زندگی، تقریباً ہم نے بچپن سے اپنے والد صاحب کو اسی طرح ہی دیکھا، جدوجہد میں ہی دیکھا، اور پھر جب ہم بڑے ہوئے تو انہوں نے کبھی بھی ہمیں کسی چیز پر زبردستی قائل نہیں کیا، بلکہ انہوں نے یہی کہا جی کہ آپ تعلیم حاصل کریں، اور تعلیم جو ہے وہ آپ کو اچھے اور برے کا جو ہے وہ فرق خود ہی سمجھا دے گی۔ تو ہم نے یہ نظریہ اپنے گھر سے اڈاپٹ کیا، اور یہ جو نظریہ آزادی ہے، یہ میں یہ کہہ سکتا ہوں کہ یہ مجھے ورثے میں ملا ہے۔ تو صابر انصاری صاحب کے حوالے سے ہم جتنی بات کریں کم ہے۔ آج تقریب ان کی دوسری برسی کے موقع پر تھی، اور آج ان کے رفقا یہاں موجود تھے، ان کے جماعتی دوست یہاں موجود تھے، جنہوں نے ان کو آج زبردست خراج عقیدت پیش کیا اور اس عزم کا اظہار کیا کہ جو ہمارے اکابرین اور ہمارے بزرگ جنہوں نے اس قوم کے لیے جو خدمات سر انجام دی ہیں، ہم اس جدوجہد کو آگے بڑھائیں گے اور اس کو منطقی انجام تک انشاءاللہ ضرور پہنچائیں گے۔ جی ناظرین، جیسا کہ اس وقت ہمارے ساتھ یہاں پہ صابر انصاری ایڈوکیٹ مرحوم کے بیٹے سعد انصاری صاحب موجود ہیں، ان سے ہم نے صابر انصاری ایڈوکیٹ کی دوسری برسی جو آج منائی جا رہی ہے اس حوالے سے ایک تقریب منعقد کی گئی تھی، اس کے بارے سے بات کی ہم نے۔ تو ابھی ہم اس پروگرام سے آپ سے اجازت چاہتے ہیں، ملاقات ہوگی کسی اور دن کسی اور ویڈیو میں۔ فی امان اللہ، اللہ حافظ اینڈ گڈ بائے۔